बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक के महीने में चांद ग्रहण लगने वाला है। ये ग्रहण पूरी दुनिया को हिला के रख देगा। ये ग्रहण पूरी दुनिया पर बहुत से मनफी असरात लेकर आएगा। ये वो ग्रहण है, ये वो वक्त है जिसका इंतजार बहुत सारे मज़ाहिब में किया जा रहा था। दोस्तों, सदियों के बाद, दहाइयों के बाद इस किस्म का टाइम आता है, इसको यूटिलाइज कीजिएगा। नाज़रीन, बात तो हम करेंगे चांद ग्रहण की, लेकिन इस चांद ग्रहण की इस वीडियो के बारे में अगर बात की जाए और ये कहा जाए कि ये इस सदी का सबसे ज्यादा अहम तरीन टॉपिक है जिसके ऊपर अभी हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, अगर ये कहा जाए कि ये आपकी जिंदगियों पे सबसे ज्यादा असरअंदाज होने वाली वीडियो है जो अभी हम करने जा रहे हैं। बज़ाहिर बात तो हम चांद ग्रहण की करेंगे, लेकिन चांद ग्रहण के इम्पैक्ट इस वक्त किस तरफ लेकर जा रहे हैं, ये आपकी जिंदगियों को बदल सकता है। ये आपकी पूरी जिंदगी में एक तलातुम पैदा कर सकता है। इस सारी वीडियो में तफसील बयान करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। इसके अलावा वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर किया करें और अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक जरूर पहुंचाते रहें। लेकिन सबसे पहले जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये वीडियो जो मैंने शुरू में कहा कि इस सदी की सबसे अहम वीडियो है, तो इसमें आखिर कुछ तो हकीकत होगी इस चांद ग्रहण की। ये जो आ रहा है इसको सिर्फ चांद ग्रहण मत समझिएगा। ये चांद ग्रहण कई सालों में, कई दहाइयों में कहीं एक बार होता है। जहां इस चांद ग्रहण ने समंदरों में तुग़यानी आती है, वहां रूह की गहराइयों में तूफान बर्पा हो जाता है। जहां इस चांद ग्रहण से दुनिया के ऊपर इम्पैक्ट आते हैं, वहां रूहानियत, वजदानियत और मारिफत के खजाने उबलना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, ये ग्रहण इतना अहम है कि ये आपको आपके खालिक के करीब लेकर जाएगा। वो तमाम दुआएं जो अर्शे इलाही तक नहीं पहुंची, वो तमाम दुआएं जो कबूलियत का दर्जा हासिल नहीं कर सकी, मुस्तजाब होंगी। आपकी दुआओं का सिला इंशाअल्लाह आपको मिलेगा। ये ग्रहण इतना अहम है कि रूहानियत से जुड़े लोगों के लिए मेराज साबित होगा। ये ग्रहण इतना अहम है कि रूहानियत के वो शोबे जो बड़े मुश्किल समझे जाते हैं, और मुझे इस वक्त का बड़ा इंतजार था। ये वक्त बहुत बड़े बड़े पैगामात लेकर आ रहा है। इंतहाई नायाब और इंतहाई शिद्दत से भरा हुआ ग्रहण है ये। हालांकि ये पार्शल ग्रहण है, लेकिन अपना इम्पैक्ट डालेगा। हालांकि उस वक्त आपको चांद रोशन नजर आएगा, लेकिन ये अपना इम्पैक्ट जरूर डालेगा। और जैसे मैंने अर्ज किया कि 15 दिन पहले इसके असरात शुरू होते हैं, 15 दिन बाद खत्म हो जाते हैं। 45 दिन ज्यादा से ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन ये ग्रहण 2.5 साल तक असर रखने वाला है। आने वाले सालों में लगने वाले तमाम ग्रहण इसके शैडो के नीचे होंगे। आने वाले वक्त में जितनी कामयाबियां लोगों को मिलनी है, उसकी चाबियां इस ग्रहण में पड़ी हुई हैं। दोस्तों, रमजान जिसे हुजूर की उम्मत का महीना कहा जाता है, जिसे बरकतों और रहमतों वाला महीना कहा जाता है, इस महीने में चांद ग्रहण का लगना कयामत की निशानियों में से एक निशानी है। ये किस वक्त लगेगा, एक एक चीज आपके हवाले करूंगा और इससे बचने के लिए एहतियाती तदाबीर भी आपके हवाले करूंगा। आपने चांद ग्रहण के वक्त ये 3 काम लाजमी करने हैं। जितनी जल्दी कर सकते हैं उतना ही ज्यादा बेहतर होगा, यानी जितनी जल्दी हो सके ये 3 काम कर लीजिएगा। इस चांद ग्रहण के जितने भी मनफी असरात आप पर या आपकी दुकान पर या आपके कारोबार पर, आपकी औलाद पर, आपके घर पर, तमाम के तमाम असरात खत्म करना चाहते हैं, तो अल्लाह की हिफाजत में जाना चाहते हैं, बड़ी से बड़ी परेशानियों से निजात चाहते हैं, तो चांद ग्रहण से बचने के लिए ये 3 काम करना बहुत जरूरी है। साल 2025 का पहला चांद ग्रहण रमजान के महीने में आ चुका है। रमजान चूंकि बरकत वाला, रहमत वाला, अजमत वाला महीना है, जिसमें चांद ग्रहण का लगना अल्लाह की कयामत की निशानी का जाहिर करना एक बहुत बड़ी हमारे लिए दलील है कि अभी भी हम अपने रास्ते पर आ जाएं। रमजान जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ, चांद ग्रहण इस महीने में लग रहा है। जिस हस्ती पर कुरान मजीद नाजिल हुआ, इस महीने में भी चांद ग्रहण लग रहा है। यानी कि ये चांद ग्रहण लगने के बाद तमाम की तमाम दुनिया हिल कर रह जाएगी। तमाम दुनिया की मुआशी हालत बिगड़ने वाली है, तमाम दुनिया की सियासी हालत बिगड़ने वाली है। अल्लाह वालों का कहना है कि हर इंसान पर इसका वाज़े असर रहेगा। आप किसी भी सितारे से ताल्लुक रखते हैं, आप एक्वेरियस से ताल्लुक रखते हैं, आप कैप्रिकॉर्न से ताल्लुक रखते हैं, आप एरीज से ताल्लुक रखते हैं, आप जेमिनाई से ताल्लुक रखते हैं, आपका सितारा किसी भी महीने में आता है। लेकिन ये चांद ग्रहण जो रमजान के महीने में लगने वाला है, ये तमाम सितारों के अफराद को हिला के रख देगा। अगर आप इसके तमाम मनफी असरात से बचना चाहते हैं, इस चांद ग्रहण के होने वाले जवाल से बचना चाहते हैं, इस दुनिया की तबाही और बर्बादी में अल्लाह की हिफाजत में जाना चाहते हैं, अल्लाह की निशानियों में अल्लाह को राजी करना चाहते हैं, तो आज ये 3 काम मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ। ये आपने बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद में पढ़ने हैं। ये साल का पहला चांद ग्रहण होने वाला है, क्योंकि इतने पाक महीनों में चांद ग्रहण का लगना हमारे लिए बहुत बड़ी दलील है। और आज रमजान के महीने में चांद ग्रहण का लगना हमारे लिए एक अलर्ट है। हमें खबरदार होना चाहिए, हमें अपने अमाल को दुरुस्त करना चाहिए। अल्लाह का बार बार अपनी निशानियों को जाहिर करना इस बात की दलील है कि अल्लाह अपनी उम्मत से नाराज है। खुदारा अल्लाह को राजी करने के लिए आप ये 3 काम लाजमी कर लें। हो सके तो आज ही कर लो, जितनी जल्दी हो सकता है कर लो। अगर आज ही अपनी तैयारी कर लोगे, ये 3 अमाल कर लोगे, तो इंशाल्लाह चांद ग्रहण के तमाम मनफी असरात से अल्लाह की हिफाजत में चले जाओगे। आपने इस अमल को खुद भी करना है, और कम से कम आपके पास जितने भी कॉन्टैक्ट की लिस्ट में है, जितने भी आपके दोस्त यार अहबाब, जितने भी आपके रिश्तेदार हैं,
کوشش کریں کہ ان کو منہ زبانی بتائیں یا اس ویڈیو کو ان تک شیئر کر دیں تاکہ تمام امت مسلمہ، تمام مسلمان بہن بھائی اس وظیفے کو، ان 3 کاموں کو زیادہ سے زیادہ کریں، اللہ کی ناراضگی کم ہو اور چاند گرہن کے جو منفی اثرات ہیں ہمارے ملک پاکستان یا دنیا کے کسی بھی کونے پہ ختم ہو جائیں۔ اللہ والو، یہ چاند گرہن آپ کو کھلی آنکھوں سے بڑے بڑے معجزات دکھانے والا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنی حفاظت کریں، اپنی اولاد کی حفاظت کریں۔ جو بہنیں اور بیٹیاں حاملہ ہیں، پریگننٹ ہیں، ان سے گزارش ہے کہ وہ ان ایام میں جتنا ہو سکتا ہے صدقہ خیرات کریں۔ ان ایام میں ہر انسان کا چڑچڑا پن بڑھ جائے گا۔ چڑچڑے پن سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے لہجے کو نرم کر لیں، جھکنا سیکھ لیں، غلط بات کو، اپنے غصے کو یا کسی بھی لڑائی جھگڑے کو اگنور کرنا سیکھیں۔ اس مشکل وقت میں چاند گرہن کے اندر عورتیں سیدھا لیٹیں، جو حاملہ ہیں وہ جتنا ہو سکے سیدھا لیٹ کر سوئیں۔ سیدھا لیٹ کر سونے سے ان کے حمل پر انشاءاللہ کسی بھی طرح کا اثر نہیں ہوگا۔ جو لوگ دکان دفتر کاروبار پر جاتے ہیں، جتنا ہو سکے اپنی دکان پر بیٹھ کر صدقہ خیرات کریں، اور جو میں آپ کو اسم اعظم بتاؤں گا اس اسم اعظم کو جتنا ہو سکتا ہے پڑھتے چلے جائیں۔ انشاءاللہ جہاں چاند گرہن کے بہت سے منفی اثرات ہیں، وہاں آج میں آپ کو اللہ کے بتائے ہوئے وہ 3 اعمال بتاؤں گا جنہیں کرنے کے بعد چاند گرہن کے تمام برے اثرات سے آپ اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے۔ یقین کیجئے گا یہ چاند گرہن بہت سے لوگوں کو تباہ و برباد کرنے والا ہے۔ آج جو چھوٹی سی لاپرواہی کر گیا، آج جس نے چھوٹی سی غلطی کوتاہی کر دی، یہ وقت اگر ہاتھوں سے نکل گیا اور چاند گرہن لگنے سے پہلے آپ نے یہ 3 اعمال نہ کیے تو پچھتاوے کے ذمہ دار پھر آپ خود ہوں گے۔ میں نے اپنا حق ادا کیا۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ رمضان کے مہینے میں چاند گرہن 14 مارچ 2025 جمعۃ المبارک کے دن میں آ چکا ہے۔ یہ چاند گرہن پوری دنیا کے لیے آزمائش ہے، پوری دنیا کے لیے اللہ کی حفاظت کو طلب کرنے کے لیے، اللہ سے گناہوں کی بخشش کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے آج آپ کے پاس موقع ہے۔ دوستو، آپ نے یہ 3 کام کرنے ہیں اور جو شخص یہ 3 کام کر لے گا وہ اور اس کی اولاد اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے۔ جس گھر میں کر لیا جائے گا اس گھر کی حفاظت فرشتے فرمائیں گے انشاءاللہ، اور آپ کے گھر کی تمام تنگ دستیاں، بیماریاں، پریشانیاں، رکاوٹیں، بندشیں ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی۔ آپ نے چاند گرہن کے دوران کیا اعمال کرنے ہیں، ایک ایک نقطہ، ایک ایک چیز آپ کے حوالے کروں گا۔ اس سے پہلے جو لوگ درود پاک کی اجتماعی دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں، آج درود پاک کی دعا میں شامل لازمی ہونا ہے۔ آپ نے درود پاک کی اجتماعی دعا میں چاند گرہن سے بچنے کے لیے خصوصی دعا کرائی جائے گی۔ انشاءاللہ آپ نے 10 بار سورہ ابراہیمی پڑھ کر کامنٹس میں اپنا نام لکھنا ہے اور اپنا پورا نام لکھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا نام دعا میں شامل ہو جائے گا۔ اجتماعی دعا میں لاکھوں لوگ شرکت کرتے ہیں، ان میں پتہ نہیں کون اللہ کا نیک ولی ہے، کون اللہ کا نیک بندہ ہے جس کی برکت اور فضیلت سے ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں۔ ضروری یہ ہے کہ آپ یہ وظیفہ، یہ 3 کام کر لیں اگر آپ چاند گرہن کے اثرات سے خود کو، اپنی اولاد کو بچانا چاہتے ہیں۔ یہ چاند گرہن کب لگے گا، کس وقت لگے گا، ایک ایک چیز آپ کے حوالے کروں گا، اب توجہ کیجیے گا۔ اب آپ نے ویڈیو کو بالکل بھی سکپ نہیں کرنا یا کاٹ کر نہیں دیکھنا۔ وظیفے کی کوئی بھی خاص بات آپ سے مس ہو گئی تو وظیفے کا فائدہ نہ ہوگا، اس لیے آپ نے ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے تاکہ آپ لوگ اس عمل سے مکمل فائدہ حاصل کر سکیں۔ یہ چاند گرہن کوئی معمولی گرہن نہیں ہے، پوری دنیا پر بڑے منفی اثرات ڈالے گا۔ ان سے بچاؤ کے لیے 3 کام کرنے ضروری ہیں۔ دوستو، آپ نے سب سے پہلے باوضو مصلی پر بیٹھ کر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے، یا کوئی بھی درود پاک 3 بار پڑھ کر آپ نے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ نے سب سے پہلے نیت کرنی ہے کہ آپ خود کو، اپنی اولاد کو، اپنے کاروبار کو، اپنے گھر بار کو، اپنی تمام کی تمام قریبی اشیاء کو اللہ کی حفاظت میں دیکھنا چاہتے ہیں، اور یہ 3 کام کرتے ہی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا، اللہ ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ سچے خوابوں، روحانی طاقتوں اور شفایابی کا عمل اتنا تیز ہو جائے گا کہ دنیا دیکھے گی۔ یہ چاند گرہن پریشانیوں، دشواریوں، مشکلات، نا امیدیوں اور مسائل کے بند دروازے کھولنے کے لیے انتہائی اہم ہے۔ پہلے ذرا بات کر لیں کہ یہ چاند گرہن کب ہو رہا ہے، پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں کہ اس کے امپیکٹ کیا کیا ہوں گے، لیکن پہلے آپ کو ٹائم بتانا بھی ضروری ہے۔ تو ناظرین، یہ چاند گرہن سائنسدانوں کے مطابق رمضان المبارک میں 14 مارچ 2025 کا یہ چاند گرہن مکمل ہوگا، جس کا مطلب ہے کہ چاند زمین کے سائے میں مکمل طور پر چھپ جائے گا۔ اس دوران چاند کی روشنی سرخ ہو جائے گی، جسے بلڈ مون کہا جاتا ہے۔ یہ گرہن پاکستانی وقت کے مطابق صبح 8:57 پر شروع ہوگا، 11:58 پر مکمل ہوگا اور دوپہر 3 بجے ختم ہو جائے گا۔ بدقسمتی سے یہ پاکستان میں نظر نہیں آئے گا، لیکن شمالی اور جنوبی امریکہ، یورپ اور افریقہ کے لوگ اس کا مشاہدہ کر سکیں گے، جبکہ اس کے باہمی اثرات پاکستان، انڈیا، سعودی عربیہ، بنگلہ دیش، نیپال پر بہت زیادہ ہوں گے، لیکن یورپ ممالک کے تمام افراد اس چاند گرہن کو کھلی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ پاکستان اور جتنے بھی مغربی ممالک ہیں ان پر صرف اثرات ظاہر ہوں گے۔ دوستو، جو بے اولاد ہیں اولاد کے لیے پڑھ لیں، نوکری کے لیے پڑھ لیں، شادی کے لیے پڑھ لیں، قرض کی دلدل سے نجات کے لیے پڑھ لیں، جس کے جو بھی مسائل ہیں، جتنی پریشانیاں ہیں، نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔
تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے کیا ہوگا؟ جب آپ اللہ کے نام سے کوئی بھی عمل شروع کرتے ہیں تو اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں سلامتی آپ کا مقدر ہو جاتی ہے۔ تعوذ تسمیہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو کام کرنا ہے وہ ایک اسم مبارک کو پڑھنا ہے۔ یہ اسم مبارک انشاءاللہ آپ کی چاند گرہن سے مکمل حفاظت کرے گا۔ یہ اللہ والوں کے اعمال ہیں۔ صرف اتنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جتنی جلدی ہو سکے یہ 3 کام کرنے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے اللہ کا ایک اسم مبارک یا فتاحو کو پڑھنا ہے۔ اپنی آنکھوں کو بند کر کے توجہ کے ساتھ خلوص نیت کے ساتھ آپ نے اس یقین سے پڑھنا ہے کہ اگر گرہن لگانے والی ذات رب کی ہے تو ہمیں بخشنے والی ذات بھی رب کی ہے۔ اگر آزمائشیں رب کی طرف سے ہیں تو کامیابیاں بھی رب کی طرف سے ہیں۔ چاند گرہن کے منفی اثرات بھی رب کی طرف سے ہیں تو ان کا ازالہ بھی، ان کی حفاظت بھی، ان سے بچاؤ بھی اللہ کی طرف سے ہے۔ آپ نے یا فتاحو کو پڑھنا ہے۔ یا فتاحو رب کریم کا وہ صفاتی نام ہے جس کی قسم اللہ نے خود کھائی ہے۔ یہ چاند گرہن کے وقت کیوں پڑھا جاتا ہے؟ کیونکہ اللہ کے 99 ناموں میں سے صرف ایک نام یا فتاحو ایسا ہے جس کی قسم اللہ نے خود کھائی ہے۔ اللہ فرماتا ہے قسم ہے مجھے اپنے اس نام یا فتاحو کی، جو بندہ یا فتاحو پڑھ کر اپنے رب سے جو بھی مانگے گا میں رب اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کروں گا، ہر پریشانی کو دور کروں گا، ہر رکاوٹ اور بندشوں سے نجات دلاؤں گا۔ دوستو آپ نے اس نام کو 21 بار پڑھنا ہے، 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ دوستو اس نام پر یقین کریں، یا فتاحو کو جو بندہ یقین کامل سے پڑھے گا، یہ چاند گرہن جو پوری دنیا کو تباہ و برباد کر رہا ہے، یا اس کے اثرات ہمارے لیے بہت سی ناکامیاں، تباہیاں، بربادیاں، مشکلات لے کر آئیں گی، لیکن یا فتاحو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی مشکلات، آپ کی پریشانیاں اللہ کی طرف سے ختم ہو جائیں گی۔ آپ نے جو پہلا کام کرنا ہے جو سب سے ضروری ہے، آپ نے یا فتاحو کو 21 بار پڑھنا ہے، 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ یا فتاحو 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 یا فتاحو۔ دوستو 21 بار یا فتاحو پڑھ کر میرا آپ کو سنانے کا ایک اور مقصد ہے۔ میرے وہ بزرگ حضرات، میرے وہ ماں باپ، میرے وہ بڑے بوڑھے جو یا فتاحو کا ذکر نہیں کر سکتے یا جن کی زبان پر قرآنی لفظ چڑھتے نہیں ہیں، جو تو خود پڑھ سکتے ہیں وہ تو سب سے بہتر ہے۔ اگر آپ یہ عمل خود نہیں کر سکتے تو آپ نے ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک سن لینا ہے۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو مکمل سننے پر بھی رمضان المبارک میں چاند گرہن کے تمام اثرات ختم ہو جائیں گے۔ یہ عمل بتائے گئے طریقے سے جیسے میں پڑھ رہا ہوں آپ سن لیں، اس کو سننے سے بھی انشاءاللہ فائدہ ہوگا، لیکن جو پڑھ سکتے ہیں ان کے لیے پڑھنا ضروری ہے۔ یا فتاحو کو 21 بار پڑھتے دوران آپ نے اپنے دائیں اور بائیں کندھے پر نظر مارنی ہے۔ یا فتاحو پڑھ کر دائیں کندھے پر نظر ماری، یا فتاحو پڑھ کر بائیں کندھے پر نظر ماری۔ اس طرح دائیں اور بائیں کندھے پر نظر مارتے چلے جائیں، کیونکہ دونوں کندھوں پر فرشتے موجود ہیں۔ جب نیکی اور بدی کا فرشتہ یا فتاحو کا نامہ یا اعمال لے کر اللہ کے سامنے پیش ہوتے ہیں اور فرشتے اللہ کو بتاتے ہیں کہ تیرے بندے نے چاند گرہن سے بچنے کے لیے یا فتاحو کو پڑھا ہے، تو اللہ فرشتوں سے کہے گا اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، میں اپنے اس بندے سے راضی ہوں، اسے چاند گرہن کے تمام اثرات سے بچانا اب آپ کی ذمہ داری ہے۔ پھر فرشتے غیب سے آپ کی حفاظت کریں گے، آپ کی اولاد کی حفاظت کریں گے۔ آپ حاملہ ہیں تو آپ کے بچے کی حفاظت فرشتے فرمائیں گے، آپ کی اولاد کی، آپ کے کاروبار کی، آپ کی نسلوں کی حفاظت فرشتے کریں گے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے یا فتاحو کو ایک ایک نقطہ بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ ابھی یا فتاحو کو 21 بار پڑھ لیا، اب آپ کا ایک کام ہو گیا۔ اب آپ نے دوسرا کام جو کرنا ہے وہ کام لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ یہ قرآنی آیت آزمائشوں سے نجات کے لیے پڑھی جاتی ہے۔ حدیث کی روشنی میں ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ پر کوئی آسمانی یا زمینی آزمائش آتی ہے، زلزلے آتے ہیں، گرہن لگتا ہے، پریشانیاں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، تو آپ جتنا ہو سکے استغفار کریں۔ یہ حدیث کی روشنی میں ہے۔ آج میں آپ کو اللہ والوں کے اعمال بتا رہا ہوں، اس لیے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو یقین کامل سے پڑھنا ہے۔ بس آپ نے اللہ پر یقین کر کے اس عمل کو کرنا ہے اور اپنی اولاد کو، اپنے کاروبار کو، اپنی نسلوں کو اللہ کی حفاظت میں پہنچانا ہے، ورنہ یہ چاند گرہن بڑی مصیبتیں لے کر آئے گا، بڑی پریشانیاں لے کر آئے گا۔ جو لاپرواہی کریں گے وہ پھر رمضان المبارک کے مہینے کے بعد خود نتیجہ دیکھ لیں گے کہ ان کی غلطی کا، ان کی چھوٹی سی لاپرواہی کا، ان کے یہ 3 اعمال نہ کرنے کے کتنے نقصانات ان کو دیکھنا پڑیں گے۔ اللہ والوں میرا کیا فائدہ ہے، میں تو خود بھی پڑھ سکتا تھا۔ آپ کو بتانے کا مقصد اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے اس عمل کو، ان 3 کاموں کو خود بھی کرنا ہے، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکتا ہے، جتنے آپ کے فون میں نمبرز ہیں، کوشش کر کے ایک ایک مرتبہ خدا را کوشش کر کے ان تک بھی اس ویڈیو کو شیئر کر دیں، یا منہ زبانی ان کو بتا دیں، یا اس ویڈیو کو ان تک شیئر کر دیں، وہ آپ کی مرضی ہے، تاکہ جتنا ہو سکے رمضان المبارک میں یہ خطرناک چاند گرہن سے پوری امت اللہ کی حفاظت میں جا سکے۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ لا حول ولا قوت الا باللہ حدیث کی روشنی سے کرنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ 1 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف 313 بار پڑھنا ہے۔
दोस्तों इसके लफ्जी माना है न नेकी करने की ताकत है, न गुनाह करने की हिम्मत, मगर अल्लाह की तौफीक से। आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को अपने हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 313 बार पढ़ना है। नदामत के साथ पढ़ना है, शर्मिंदगी के साथ पढ़ना है और दिल से सच्ची तौबा करते हुए पढ़ना है कि ए अल्लाह, अगर हमारे गुनाहों की वजह से तू नाराज है, गुनाहों की वजह से ये आजमाइशें हैं, रमजान के महीने में खतरनाक चांद ग्रहण का लगना, इन पाक महीनों में तेरी आजमाइशों, तेरी निशानियों का जाहिर होना इस बात की दलील है कि तू हमसे नाराज है। हम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़कर तुझसे अपने गुनाहों की तौबा तलब करते हैं। बेशक हम गुनाहगार हैं, लेकिन तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तू बख्शने वाली जात है। आज ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने पर हमारे सगीरा और कबीरा गुनाहों को बख्श दे। ये है वो दूसरा काम जो आपने 14 मार्च 2025 जुम्मा के दिन जितनी जल्दी हो सके ये कर लेना है। जितनी जल्दी हो सके ये पढ़ लीजिएगा। जितनी जल्दी पढ़ेंगे उतना ही जल्द फायदा होगा। इसीलिए मैं इस वीडियो को जल्दी अपलोड कर रहा हूं ताकि किसी से भी ये वज़ाइफ मिस ना हो जाएं, ये 3 काम मिस ना हो जाएं। दोस्तों इन 3 कामों को करके अल्लाह की हिफाजत में चले जाएं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 3 बार पढ़कर अब आपने दाएं और बाएं कंधे पर नजर मारनी है। 313 बार पढ़ने के बाद अब तीसरा काम, ये हर सितारे के लिए जरूरी है, क्योंकि चांद ग्रहण जब निकलेगा तो हर बुर्ज पर असर रखेगा, चाहे वो एक्वेरियस है, एरीज है, कैप्रिकॉन है, जेमिनाई है या कोई भी आपका स्टार है। 12 स्टार्स में से कोई भी आपका स्टार है, आपने ये तीसरा काम जरूर करना है। अगर आप अपने रिस्क को बचाना चाहते हैं, अगर आप बेरोजगार हैं तो रोजगार मिल जाएगा। अगर आप कुछ ना कुछ काम करते हैं, कारोबार की हिफाजत के लिए पढ़ लो, कारोबार में मजीद तरक्की, उरूज, कामयाबी के लिए पढ़ लो। ये तीसरा काम रिस्क के हवाले से जो लोग अपने रिस्क की वजह से परेशान हैं, वो रमजानुल मुबारक के इस चांद ग्रहण के खुसूसी दिन में ये तीसरा काम सूरह कौसर को लाजमी पढ़ें। सूरह कौसर अल्हम्दुलिल्लाह हर किसी को आती है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शअनियका हुवल अब्तर। दोस्तों इस तरह से आपने सूरह कौसर को बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के साथ अपने दाएं हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 7 बार पढ़ना है, 7 टाइम्स पढ़ना है। और 7 बार सूरह कौसर पढ़ते दौरान जितना हो सके अल्लाह करीम से रिस्क और दौलत मांगते चले जाएं। इंशाअल्लाह आप जितना रिस्क मांगेंगे अल्लाह गैबी खजानों से अता फरमाएगा। रिस्क इतना आएगा कि दोबारा कभी किसी के सामने झुकना नहीं पड़ेगा। दोस्तों रिस्क की हिफाजत के लिए आपने सूरह कौसर को पढ़ना है। रिस्क में बरकत और वुसअत के लिए भी सूरह कौसर को 7 बार पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के साथ पढ़ना है और बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। ये हैं वो 3 काम जो आपने चांद ग्रहण के वक्त इस बरकत और अजमत वाले महीने में ग्रहण के वक्त करने हैं। लेकिन जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाएंगे इंशाल्लाह उस घर का एक एक फर्द अल्लाह की हिफाजत में चला जाएगा। आपने ये 3 काम करने के बाद जो चौथा काम करना है वो हस्बे तौफीक जितना हो सके सदका खैरात करें। दोस्तों सदका बलाओं को टालता है, मुश्किलात परेशानियों को खत्म करता है। अगर आपके पास 10 की तौफीक है तो 10 रुपए सदका करें, या जितनी अल्लाह ताला ने आपको तौफीक दी है आप उतना सदका खैरात करें। जब तक चांद ग्रहण खत्म नहीं हो जाता सदका खैरात करते रहें। सदका आपकी तरफ से आने वाले उन मसाइल को भी खत्म कर देता है जिनको ना आप जानते हैं ना मैं जानता हूँ। इसलिए सदका खैरात खुले दिल से करना है, अपनी तौफीक के मुताबिक करना है। और आखिर में ये वजीफा मुकम्मल होते साथ ही आपने एक बार सरकार की आमद मरहबा कमेंट्स में लाजमी लिखना है। इंशाल्लाह सरकार की आमद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के सदके अल्लाह इस चांद ग्रहण के तमाम मनफी असरात को हमेशा के लिए खत्म फरमाकर पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए, पूरी उम्मत मुस्लिमा को सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों एक बार कमेंट्स में आमीन जरूर लिखिएगा। पता नहीं किसकी आमीन अल्लाह को कबूल हो जाए और हम सब की बख्शिश हो जाए। वजीफा मुकम्मल करने के बाद अब आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर उतना ही दरूद पाक लाजमी पढ़ना है जितना आपने इस अमल के शुरू में पढ़ा। दोस्तों ये 3 अमाल, ये 3 काम करना बहुत जरूरी है। ये 3 काम करने के बाद दरूद पाक पढ़ें। दरूद पाक पढ़े बगैर वजीफा बिल्कुल भी कामयाब नहीं होता। दोस्तों अब वीडियो लंबी होती जा रही है, इसको सम अप करते हैं। 4 बुरूज 12 में से जिनके ऊपर इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होने जा रहा है, मैं उनके सिर्फ नाम बता देता हूँ। पाइसिस, सेजिटेरियस, वर्गो और जेमिनाई, ये 4 बुरूज हैं जिनके ऊपर इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट सीक्रेट एंड मोस्ट पावरफुल असर होने जा रहा है। नाजरीन इस चांद ग्रहण को जाया मत करें। मैं बार बार कह रहा हूँ, अमूमन हमारे यहाँ ग्रहण समझा जाता है कि मनफी है, अमूमन हमारे यहाँ समझा जाता है कि इसके साथ मसाइल हैं। इस वक्त को जाया मत कीजिएगा। इस वक्त में अपने आप को अगर आपने अल्लाह के करीब कर लिया, जिस तरह सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज खसूफ या नमाज कसूफ, जिसको नमाज आयात भी कहते हैं, उसका हुक्म दिया, वो कर लिया। अपने आप को सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफादारों में रखा। सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पर दरूद पाक का नजराना जितनी तादाद में, जितना ज्यादा से ज्यादा और जितने दिल से पेश कर सकते हैं करें, ताकि आपके ऊपर करम किया जाए। जैसे कुरान पाक की एक आयत का मफहूम है कि जब अल्लाह की किताब का जिक्र किया जाए या जब अल्लाह का जिक्र किया जाए। तो दोस्तों इस आयतों के 2 मुख्तलिफ हिस्से हैं, इसको ध्यान से सुनो ताकि तुम पर रहम किया जाए। दोस्तों उस वक्त अपने आप को अल्लाह के करीब कर लें, देखें फिर अल्लाह करता क्या है, देखें अल्लाह आपको देता क्या है।
नाजरीन, हम बार बार जिक्र करते हैं, हमें आपकी सपोर्ट की बहुत अशद ज़रूरत है। हमें आपकी मोहब्बत आगे बढ़ने में मदद देती है। हमारे इस चैनल ओके कोर्स को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को पुश करें और ऑल की नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करते रहें। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं और अभी भी आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आपको अपनी करम नवाजी के साए में रखे। इंशाल्लाह ये ग्रहण आपकी ज़िंदगी में पाकीज़गी और इज़्ज़त को वकार को लेकर आएगा। दोस्तों, वजीफा मुकम्मल हो चुका है। अब आपने दोनों हाथ जोड़कर अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि रब्बे करीम ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली है, तो दोस्तों फिर जिद करके मांगें, फिर आंखों में आंसू लिए मांगें। आप जो भी मांगेंगे, जितना मांगेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला झोलियां भर भर कर नवाजेगा। दोस्तों, ये 3 काम बताए गए तरीके से करने के बाद चलते फिरते उठते बैठते या हफीजु या सलामु, या हफीजु या सलामु पढ़ते चले जाएं। या हफीजु या सलामु जितना पढ़ सकते हैं पढ़ें, दीवानों की तरह पढ़ें, गुलामों की तरह पढ़ें। देखिएगा फिर चांद ग्रहण आपका एक बाल भी भीगा नहीं कर सकेगा इंशाअल्लाह। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगी अता फरमाए। अपने रिस्क में बरकत और वसअत के लिए अल्लाह के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर वल्लाह आप सबको खुश और आबाद रखे, हमेशा हंसते और मुस्कुराते रहें। मिलते हैं इंशाअल्लाह एक और वजीफे के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। अल्लाह।